बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, पुलिस कांस्टेबल के लिए सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट 14 फरवरी को जो टेस्ट हो चुके हैं, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट, उनके क्वेश्चंस को अपलोड कर लेता हूँ। तो दोस्तों याद रखें कि ये क्वेश्चन तमाम के तमाम क्वेश्चन हमने जो किताब लिखी है अल-फलाह पुलिस गाइड के नाम से, ये तमाम के तमाम क्वेश्चन इस गाइड में मौजूद है। सिवाय एक आधा हो सकता है, लेकिन 99% क्वेश्चन जो है वो तमाम के तमाम इस गाइड में मौजूद है। तो आज के पेपर की तरफ चलते हैं। आज जो क्वेश्चन पूछे गए हैं 14 फरवरी को, तो उनको सॉल्व कर लेते हैं। और 15, 16, 17 को भी जो पेपर्स हैं, तो जो दोस्त पेपर दे देते हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज जल्दी से जितने भी क्वेश्चन आपको याद हो तो मेरे साथ शेयर कर लिया करें, उसको भी सॉल्व कर दिया करेंगे। पहला एक क्वेश्चन था कि ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसको कहते हैं। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, जिस तरह इंसानी जहन होता है ना, उसमें सोच, तमाम कामें उसमें सरंजाम दी जाती हैं, इसी तरह कंप्यूटर में एक चिप होता है जिसको सीपीयू कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और इसके अंदर फिर बहुत सारे हिस्से होते हैं। इसके एलयू होता है, लॉजिकल यूनिट होता है, अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट्स वगैरह होते हैं। तो ये तमाम के तमाम काम ये सर अंजाम देते हैं। जितने भी लॉजिकल डिसीजन होते हैं, तमाम के तमाम एनालिटिकल डिसीजन वो ये करते हैं, तो इसको ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहते हैं, सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। पाकिस्तान एटमी कुव्वत 28 मई 1998 को, और उस दिन को यौम तकबीर कहा जाता है। और ये धमाके कहाँ पर हुए थे? बलूचिस्तान चागी के पहाड़ों में हुए थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर जो किताब नाजिल हुई थी उसको जबूर कहते हैं। और क्वेश्चन नंबर 4, सफा और मरवा के दरमियान जो चक्कर लगाए जाते हैं, 7 चक्कर लगाए जाते हैं, उसको सही कहते हैं, सही। और क्वेश्चन नंबर 5 था, कुर्बानी के बाद सर मुंडवाना क्या कहलाता है? हल्क कहलाता है। एक होता है कसरा, एक दूसरा हल्क। और 6 नंबर क्वेश्चन है, शैतान को कंकरियां मारना रमी कहते हैं। शैतान को तीन होते हैं, उसमें छोटा, बड़ा और दरमियाना शैतान होते हैं, रमी जमार उसको भी कहते हैं। और क्वेश्चन नंबर 7 तक कि मसारिफ ज़कात का जिक्र, मसारिफ ज़कात टोटल 8 है, और इसका जिक्र तफसीली तौर पर सूरह तौबा, कुरान मजीद के सूरह तौबा में है। और आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 8 को, मेराज के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने आसमानों की सैर की थी? 7 आसमानों। तो आज वाले क्वेश्चन, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में यही क्वेश्चन आएंगे कि पहले आसमान पर किससे मुलाकात हुई थी, दूसरे पर किससे, इस तरह इन चीजों को याद रखें। और ये चीजें हमारी बुक में बहुत तफसील के साथ दर्ज हैं, ठीक है। तो पहले आसमान पर तो आदम अलैहिस्सलाम थे, आखिरी आसमान पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई थी। ये बात चीजें बहुत इजी होते हैं, इसको याद करने का तरीका कैसा है ये सब कुछ हम बता चुके हैं। 9 नंबर क्वेश्चन है कि कुदरती जराए से हासिल होने वाली फसल, कुदरत बारानी फसल कहते हैं, जो कुदरत बारिश बरसाती है वो जाती है। और K2 जो है ना, ये किस पहाड़ी सिलसिला में? कोहे कराकोरम में। ये दुनिया का दूसरा बड़ा चोटी है। और इसका असल नाम जो है ऑस्टन, गुडविन ऑस्टन है, ये भी याद रखें। फातिमा जना ने किस साल में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी? 1939 में। तारीखी खिलाफत का आगाज 1919 में हुआ था। और दुनिया का सबसे बड़ा सहरा जो है वो सहारा डिजर्ट है। आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो है वो चीन है। आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क चाइना है, दूसरे नंबर पर इंडिया है। पाकिस्तान का नंबर 5 है। यह चीजें याद रखिए। 1973 के आइन में मुल्क का सरबराह जो होता है वो सदर होता है, और पार्लियामेंट का वजीर आजम। क्वेश्चन नंबर 16 तरीका अल्लामा इकबाल का शायरी मशरिक और हकीमुल उम्मत। करारदाद पाकिस्तान कहाँ मंजूर हुई थी? लाहौर में इकबाल पार्क। अब उसको पहले उसको मिंटो पार्क कहते हैं, अब उसको इकबाल पार्क कहते हैं। तो क्वेश्चन पेपर, आज का पेपर तो मेरे ख्याल में काफी इजी लग रहा है, बहुत ही इजी पेपर है। आमुल हुज़न, गम का साल। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम
جب قریش نے ان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان کے ساتھ بائیکاٹ کیا تھا نا 3 سال کے لیے، اس کے بعد جب وہ بائیکاٹ ختم ہوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یکے بعد دیگر وفات ہو گئے، تو اس کو اس سال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کافی پریشان تھے، اس کو عام الحزن کہا جاتا ہے۔ تو کہتے کہ اس کے بعد کہاں تشریف لے گئے تھے؟ طائف تشریف لے گئے تھے، اور طائف میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے تکالیف برداشت کی، تاکہ طائف کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھ تھے وہ زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ ایران کی کرنسی کا نام تومان ریال ہے، ایرانی تومان اس کو بھی کہتے ہیں، ایرانی ریال بھی کہتے ہیں۔ خطبۃ الوداع، خطبہ حجۃ الوداع 10 ہجری کو، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف ایک ہی حج کیا تھا فرض ہونے کے بعد 10 ہجری کو، اور اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا۔ سابقہ اور لائقہ یہ تو ایزی کام ہے، جو لفظ پہلے لگایا جائے کسی لفظ کے، اس کی معنی میں تبدیلی آ جائے تو سابقہ کہلاتا ہے، اور جو بعد میں لگایا جاتا ہے تو اس کو لاحقہ کہا جاتا ہے۔ کون کیا کو جو کوشچنس ہوتے ہیں پوچھے جاتے ہیں، کون کیا، کس کا، وغیرہ وغیرہ، ان تمام کو حروف استفہام کہا جاتے ہیں۔ اس میں مشتق جو مصدر سے نکلا ہو، مصدر کیا ہے؟ جس کو ہم انگلش میں جرن کہتے ہیں، رائٹنگ، سوئمنگ، سلیپنگ، یہ جرنز ہوتے ہیں، تو اس سے جو نکلتے ہیں اس کو اس میں مصدر کہتے ہیں۔ مصر کا دارالخلافہ قاہرہ ہے۔ پاکستان کے پہلے صدر اسکندر مرزا تھے۔ اسکندر مرزا پاکستان کے پہلے صدر تھے اور آخری گورنر جنرل تھے۔ یہ پہلے ٹوٹل 4 گورنر جنرل گزرے ہیں، یہ آخری گورنر جنرل تھے۔ پہلے جو تھے وہ قائد اعظم تھے، دوسرے اسکندر مرزا تھے، اور یہ 4تھے نمبر پر تھے۔ جہاز پر سفر کرنے والے کو مسافر یا راکب جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے، سوار ہونے والا۔ PSL کا مخفف کیا؟ پاکستان سپر لیگ۔ آسٹریلیا کا دارالخلافہ کینبرا ہے۔ پاکستان کا پہلا دارالخلافہ، یہ تو ایزی کوسچن ہے، کراچی تھا۔ اور پاکستان کا دوسرا گورنر جنرل کہ خواجہ ناظم الدین۔ خواجہ ناظم الدین میں ایک اور بات بھی ہے کہ یہ دوسرے گورنر جنرل اور دوسرے وزیر اعظم بھی تھے، یہ بھی یاد رکھیں، سیکنڈ پرائم منسٹر بھی تھے یہ۔ سیکنڈ شپ میں پوچھا گیا جو تھا پاکستان کا دوسرا بڑا شہر، پہلا شہر جو ہے وہ کراچی ہے اور دوسرا لاہور ہے۔ علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو وفات پائے تھے۔ شملہ کانفرنس لارڈ ویول کے ساتھ ہوئے تو 1945 کی بات ہے۔ بنگلہ دیش 16 دسمبر 71 کو جدا ہوا تھا اور پاکستان نے اس کو 73 یا 74 میں اس کو تسلیم کیا تھا۔ یہ کوشچن ہے کہ زبور کس پر نازل ہوئی، تو اس کو تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ دوسرا پیپر میں ڈالا گیا ہے۔ تو داؤد علیہ السلام۔ مسلمہ کذاب جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور اس کے خلاف جو جنگ لڑی گئی تھی وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں تھے، اور اس میں 1200 صحابہ جس میں تقریباً 700 حفاظ کرام بھی تھے شہید ہو چکے تھے، اور اس جنگ کو جنگی یمامہ کہتے ہیں۔ عمار کے معنی تعمیر کرنے والا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 4.5 سال خلیفہ رہے ہیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کس نے رکھا تھا؟ نبی علیہ السلام نے۔ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں، ایک افطاری کی ہوتا اور ایک عید کی خوشی۔ مولانا محمد الجوہر کب پیدا ہوئے تھے؟ یہ 1878 میں تھے۔ 1965 کی جنگ میں آرمی چیف جنرل موسیٰ خان تھے۔ زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے کا انجام سخت عذاب ہے۔ اور مسلم لیگ کب بنی تھی؟ یہ 30 دسمبر 1906 کو۔ کانگریس کب بنی تھی؟ اس کا آپ سے پوچھا جائے گا نیکسٹ پیپر میں۔ کس ملک کا کوئی تحریری آئین نہیں؟ برطانیہ کا ہے۔ سیف اللہ کس کا لقب ہے؟ سیف اللہ کے معنی اللہ کی تلوار۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ۔ حجۃ الوداع، یہ تو پہلے وہی کوشچن ریپیٹ ہو گیا ہے۔ ایران کے کرنسی کا وہی کوشچن بھی ریپیٹ ہو گیا۔ 2 قومی نظریہ سر سید احمد خان نے پیش کیا تھا، اور چاندی کے سکے سب سے پہلے شہنشاہ سوری نے جاری کیے تھے۔ تو یہ تو دوستوں آج کا پیپر۔ اسی طرح جو بعد میں جو پیپرز بھی ہو رہے ہیں، آپ کے پاس جتنے بھی کوشچن جمع ہو رہے ہیں تو پلیز میرے ساتھ شیئر کر لیا کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔